टार्ज़न एक लेजेंड है, लाफानी किरदार है। उम्र अयार हम लोगों के बचपन का यादगार कैरेक्टर है। शेख चिली का नाम तंज़ो-मज़ाह से जुड़ा हुआ है। रॉबिन हुड और हातिम ताई की सखावत पर बेशुमार कहानियाँ हैं जो पढ़ी जा सकती हैं। इसी तरह कई और मशहूर अफ़सानवी किरदार हैं जो अपनी जगह अम्र हो चुके हैं। उन पर लिखने के लिए कोई ये नहीं ढूंढता फिरता कि यार असल में सबसे पहले उन पर किसने लिखा होगा। और अब अगर हम लिखेंगे तो कई लोग ऐसा तो नहीं समझेंगे कि हमने पहले वालों की नकल की है। ये सब किरदार बच्चों की कहानियों में ऐसे फिट हो चुके हैं कि बस नाम पढ़ने की देर होती है। कहानी किसी ने भी लिखी हो, जो फैन बच्चा है वो एक बार ज़रूर पढ़ेगा कि लिखा क्या है। यही मामला इमरान सीरीज़ का था। मैं एतराफ़ करता हूँ कि मैंने इब्न सफ़ी की इमरान सीरीज़ बहुत बाद में और बहुत कम पढ़ी थी। अच्छा, थी वैसे ये बचपन की लत। 90-91 का सन होगा उस वक्त। उन दिनों मुल्तान की 1 रुपए वाली लाइब्रेरियाँ चलती ही इमरान सीरीज़ पे थी। शायद मैट्रिक के दिनों में फ़कीर क्लेम कर सकता था कि तब तक यानी 1996 तक मज़र कलीम की जितनी इमरान सीरीज़ आई थी उसने सब की सब पढ़ रखी थी। क्या नशा था भाई। असल में अब्बा अम्मा ने रोका नहीं था, और भाई फिर कभी रुकने वाला था भी नहीं। अब चाहे सालाना इम्तहान होते या कोई टेस्ट वगैरह आ जाता, इमरान सीरीज़ का नया नावल अगर रास्ता काट गया तो मजाल है भैया, फिर किसी पेपर शेपर की तैयारी हो जाए। मतलब ये तय था। पाक एशिया क्लब, ज़ाराक, ब्लैक थंडर, इमरान की मौत, ज़ीरो ब्लास्टर, टॉप विक्ट्री, ब्लड हाउंड, और पता नहीं कितने नाम दिमाग में घूम गए जब मालूम हुआ कि मज़र कलीम MA गुजर गए। 2-3 साल पुराना कॉलम है उनकी रहलत पर लिखा था। मैं बहुत ठंडा किस्म का रीडर था, बावजूद उनकी लिखी पूरी इमरान सीरीज़ हज़म करने के और मुल्तान में रहते रहने के और उनकी वो नीली पुरस्रार तस्वीर देखने के मुझे कभी उचकल नहीं हुई कि जाऊं और उनसे मिल के आऊं। एक तस्वीर उनकी मेरे जहन में बस ये बनती थी कि किसी गली में 4-5 सीढ़ियां चढ़ के 4 × 4 का एक चबूतरा या थलासा होगा, और उल्टे हाथ उनकी बैठक का बैरूनी दरवाज़ा होगा, और वो बाहर उसी चबूतरे पे छोटी सी कुर्सी मेज़ लगाए फुल स्केप पेपर पर नीली रोशनाई से लिखते रहते होंगे, और बस हर वक्त यही करते रहते होंगे। जिस रफ्तार से उनके नावल आते थे, मैं इसके अलावा उनकी कोई शक्ल नहीं बना सकता। वो खाना शाना कब खाते होंगे ये हिसाब लगाना भी अपने लिए मुश्किल था, इसलिए इसका भी नक्श दिमाग में नहीं बना। अब ये जो एक सीन जहन में बना हुआ था उस पर मैं इतना मुतमईन था कि कभी सोचा ही नहीं कि यार असल में क्या नक्शा हो सकता है। वो जाके बंदा कम से कम कभी चेक तो करे। अल्हम्दुलिल्लाह अब तक नहीं मालूम कि वो कहाँ रहते थे, कैसे लगते थे, बातचीत कैसी करते थे, लेकिन कोई हसरत भी नहीं। अपने वाला मज़र कलीम MA उसी नीली पुरस्कार तस्वीर के साथ अपने लिए जिंदा है, जावेदा है। जिंदगी के 3 शौक़ आज तक बाकी हैं: सफ़रनामे पढ़ना, पुरानी एंटीक गाड़ियों की ठरक, और महजबीनों के किस्से। ये तीनों ख्वारियाँ उनकी इमरान सीरीज़ में बखूबी काटी जा सकती थी। जोसेफ और जोआना शराब के नशे में धुत बाहर मुल्क की बड़ी बड़ी गाड़ियों पे अपनी डॉज, फिएट, इम्पाला, शेवर्ले और पता नहीं कौन कौन सी कारें अंधाधुंध चलाते थे। कभी सालिम गाड़ी किसी क्लब के दरवाजे में बजा दी, कभी राह चलते 2-3 बंदे बम्पर से उठा दिए, कभी रॉन्ग वे पे गाड़ी चलाते हुए मंजिल मकसूद तक बआसानी पहुंच गए। मतलब जो कुछ एक बेहतरीन एक्शन मूवी उस ज़माने में दिखा पाती थी, मज़र कलीम उससे 2 हाथ आगे होते थे। बार्स, पब या नाइट क्लब जैसे उनके नॉवेलों में पढ़ के देखने का शौक़ हुआ था, बाद में बिल्कुल वैसे के वैसे वक्त ने दिखाए। मुल्तान के किसी गली मोहल्ले में बैठ के जो नक्शा विलायत का वो खींचते थे, यकीन करें उसने ऐसा आदि मुजरिम बनाया कि जहां मर्जी खुदा ले गया। जो बड़े से बड़ा उजूबा देख लिया, कभी टके की हैरत नहीं हुई, कोई अचंभा नहीं हुआ। बचपन से भाई अपना दिमाग मज़र कलीम जो थे वो रईस इब्न रईस किस्म का बना चुके थे। मोबाइल फ़ोन, घड़ी पे फ़ोन रिसीव करना, गाड़ी का उड़ जाना, समंदर की तह में उतर जाना, किसी जासूस का अपने दांत के अंदर मौजूद साइनाइड वाला कैप्सूल चबा के फड़क जाना, पेन से गोली मारना, गर्दन में जहर भरी सुई चुभो के बंदा बेहोश कर देना, ये ड्रोन श्रोन, ये सब बच्चों के खेल लगते हैं। उस बंदे ने हमारी इमेजरी
ایسی ڈیولپ کر دی کہ ابھی ریسنٹلی وہ جو روسی جاسوس اور اس کی بیٹی پہ برطانیہ میں حملہ ہوا اور وہ زہر والا قصہ ہوا، اس وقت بھی میں یہی سوچ رہا تھا کہ یار 20 سال گزر گئے، روس والوں نے اب تک مظہر کلیم والے طریقے ہی پکڑے ہوئے. پھر وہ جو ہوتا ہے ایک ٹی وی شو، وہ جو بگ باس ہوتا ہے، اس میں جو بگ باس کی آواز آتی ہے، جب بھی وہ شو دیکھنے بیٹھوں تو X2 یاد آ جاتا ہے. آپ لاکھ انگریزی میں ایکس اور 2 لکھتے رہیں، جس نے مدر کریم پڑھا ہے نا وہ دماغ میں صرف X2 ہی لکھا دیکھے گا جو اردو میں لکھا ہوتا تھا، ایکس اور 2 ملا کے. اور یہ واقعی کمال کی بات ہے کہ X2 کا نقشہ آپ کے ذہن میں X2 نہ آئے اور X2 لکھا ہوا ہے. خیر، مجھے کرنل فریدی پسند نہیں تھا، وہ خوشکیل آدمی تھا. اپنا ہیرو عمران تھا، اس کا باورچی سلمان تھا، ٹائیگر تھا، وہ سپر والا فیاض تھا، اور تھوڑا سا تنویر بھی اچھا لگتا تھا. جولیا تو بھائی کی زندگی کا دوسرا کرش تھی، پہلا چھاڑ دے وہ فیر کدی صحیح. باقی وہ نعمانی، چوہان، خاور یا صدیقی والے چیپٹر ہیوی پلاٹ کی مجبوری کے چکر میں پڑھتا تھا. اصل رنگ عمران والی کلوز کیبنٹ کا ہی جمتا تھا. سر داور، سر سلطان، سر رحمان، ان کی بھی تصویریں حافظے میں بنی ہوئی تھیں، جیسے ٹی وی اداکار رضوان واسطی نما سر رحمان ہوں گے. سر سلطان کی پرسنالٹی اداکار قوی خان جیسی بنے گی، خدا انہیں غریق رحمت کرے. اور سر داور کے لیے جناب عرفان کھوسٹ کو زحمت دی جا سکتی ہے. خدا کو حاضر ناظر جان کے بھیا میں سچ کہتا ہوں اور سچ کے سوا کچھ نہیں کہتا کہ اسکول کالج والی کتابیں مجھے کچھ نہیں سکھا پائیں. فیثاغورس کا تھیورم، پروبیبلٹی کے امکانات، الجبرے کے منحوس فارمولے، کیمسٹری کی ایکویشنز، فزکس کا لا آف انرشیا، ڈیم ڈھکن، آج تک ان میں سے کچھ کام نہیں آیا. ہاں، جو کچھ عمران سیریز یا سبرنگ میں یا باقی غیر نصابی کتابوں میں پڑھا تھا وہ اب ہوتے ہوئے نظر آتا ہے تو یقین کیجئے کوئی حیرت نہیں ہوتی. ایکریمیا اور پاک ایشیا کے تعلقات، دنیا کے دور دراز صحرا اور وہاں کی زندگی، سمندروں کے اندر آبدوزوں کی جنگیں، عجیب و غریب سائنسی پلاٹس، عمران کا دنیا کے ہر موضوع پہ گفتگو کرنا اور کبھی چول نہ مارنا. مطلب یار حد ہے. کون اتنا لکھ سکتا ہے اور کون مسلسل ایک ہی معیار کا لکھ سکتا ہے، اور کون بڑھاپے کی سرحدوں پہ ہوتے ہوئے بھی ناول میں نصیحتیں اور اصلاحی چکر نہیں گھسیڑتا. یہ مظہر کلیم ہی تھے. نہیں تو بڑے بڑے لکھنے والے بعد میں بچوں کی ذہنی نشو و نما کے چکر میں پڑے اور برباد ہو گئے. جاسوسی ناول صرف تفریح کے لیے پڑھا جاتا ہے، اس میں دعوت فکر گھولیں گے تو پھر اکھاڑ لیں جو اکھاڑنا ہے. پڑھنے والے کو 2-3 لائنوں میں سمجھ آ جاتا ہے کہ لو بھائی بابا جی گئے کام سے. تو اپنے بابا جی فل ٹائم کام پہ تھے. جیو مرشد مظہر کلیم، جگ جگ جیو، مولا خوش رکھے، گور پہ آ کوئی ہور. چلتے چلتے یاد آ گیا، اماں بی بھی بہت فین تھیں ابن صفی کی. وہ کہتی تھی کہ حسنین اگر تم ان کی ناولیں پڑھ لو، وہ ایسے ہی کہتی تھی، وہ ناول کو جمع جو ہے وہ اس کی ناولیں کہتی تھی. حسنین اگر تم ابن صفی کی ناولیں پڑھ لو تو تمہیں مظہر کلیم بھول جائیں گے. لیکن ان دنوں حسنین بی بی کے پاس پشاور میں گرمیوں کی چھٹیاں گزارنے گیا تھا، اور گل بہار کے آس پاس دور دور تک ابن صفی کا ایک بھی ناول نہیں مل سکا تھا. کوئی شک نہیں کہ وہ استاد کامل تھے، لیکن یار اپنے مظہر کلیم نے بھی کوئی قصور تو نہیں کیا تھا. ابن صفی کے چراغ سے ہی آگے چراغ جلائے رہے، ورنہ میری نسل کو کیا پتا ہوتا کہ عمران سیریز کس چڑیا کا نام ہے. فلمیں وغیرہ بھی مانا کے دماغ کا کینوس وسیع کرتی ہیں، لیکن ان دنوں کرائے پہ وی سی آر لانے کی نسبت 1 روپے میں ایک دن کو ایک ناول زیادہ سستا پڑتا تھا. تو بس لے دے کے گرمیوں کی تپتی دوپہریں مظہر کلیم ایم اے کے آسرے پہ گزرتی تھی. او کیپٹن، مائی کیپٹن، آور فیئرفل ٹرپ از ڈن. خدا غریق رحمت کرے مظہر کلیم.